बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिसाला इस्लाम के मोअज़्ज़िज़ इस्लामी बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। सूरह फातिहा की मुख्तसर तफसीर। सूरह फातिहा की 3 आयात इल्म और बाकी 3 आयात अमल की हैं। ये तराजू या मीज़ान के 2 पलड़े हैं, जिसमें एक जानिब इल्म और दूसरी जानिब अमल मौजूद है। इल्म और अमल के इम्तिजाज ही से फातिहा यानी वो दरवाज़ा खुलता है जिससे इंसान दीनी और दुनियावी जिंदगी की कामयाबी समेटता है। सूरह फातिहा दीन और दुनिया की कामयाबी का फलसफा और कुंजी है। ये कमो पेश तौर पर वो पहली सूरत है जो मुकम्मल तौर पर नाजिल हुई। नंबर 1, सब तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों की परवरिश फरमाने वाला है। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है, यानी अल्लाह का जो पहला तारुफ हमें जिस सिफ़त से दिया गया वो रब की है, जिसका मतलब आका, पालने वाला, महाफिज, पालनहार, परवरिश करने वाले का है। तो अल्लाह का पहला तारुफ जिस सिफ़त का है वो रब है। तो अल्लाह का पहला तारुफ, ये पहली सिफ़त या पहली तारीफ ये है कि वो तमाम जहानों का रब है। अल्लाह की 6 बड़ी सिफ़ात हैं। रब एक नुमायां सिफ़त है। ये आयत बताती है कि अल्लाह ही तारीफ का मुस्तहिक है और इसकी वजह भी बता दी कि वो ही असल पालने वाला है और वो सिर्फ इस दुनिया के किसी एक हिस्से का पालने नहीं बल्कि तमाम जहानों का पालने वाला है। इसके रब होने का बुनियादी तकाजा सिर्फ यही नहीं कि वो इंसान की मादी नशो नुमा का ख्याल रखे और इसे खाने पीने, रहने और सरपोशी के लिए सामान फराहम करे, बल्कि वो इंसान के रूहानी वजूद के इत्तिका का भी इसी मोहब्बत से ख्याल रखता है। ये वही जिसका दिपाचा सूरत फातिहा इसी रबूनियत का तसलसल है। वो पालता है तो सिर्फ जिस्म ही को नहीं पालता बल्कि रूह और अक्ल को भी ग़िज़ा फराहम करता है। ये कुरान इसी सिलसिले की एक कड़ी है जिसमें इंसान को इसके रब का तारुफ, इसका मकसद, हयात, दुनियावी शरीयत और आखिरत में कामयाबी और नाकामी के मदारिज एक यकीनी सतह पर बताए जा रहे हैं। नंबर 2, नहायत मेहरबान, बहुत रहम फरमाने वाला है। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो किस किस्म का रब, आका या पालने वाला है। क्या वो जाबिर जालिम किस्म का आका है जो सिर्फ अपने बंदों पर जुल्म करना जानता है? तो इन आयात में इसका जवाब दिया गया कि नहीं, वो रहमान और रहीम है। रहमान और रहीम इस रब की सिफ़ात हैं। ये महज सिफ़ात नहीं बल्कि खुदा के निज़ाम का कानून है। सिफ़त रहमान का तारुफ। रहमान की सिफ़त एक अलग मैकेनिज़्म है और रहीम एक अलग सिस्टम। सिफ़त रहमान असबाब व नतीजा के सिस्टम को बयान करती है। एक शख्स दुनियावी जिंदगी में जिस तरह असबाब को इस्तेमाल करेगा, इसी किस्म का फल खाएगा। एक तालिबे इल्म अगर मेहनत करेगा तो पास हो जाएगा। अगर कोई बिजनेस कारोबारी सलाहियतों को अच्छी तरह इस्तेमाल करेगा तो तरक्की करेगा। सिर्फ रहनुमाई सिर्फ मस्बत ही नहीं, मनफी अमूर में भी इसी किस्म के नताइज पैदा करती है। चनाचा एक शख्स अगर नाजायज़ ज़राए से दौलत जमा करने की प्लानिंग करेगा तो असबाब का ये निज़ाम इसकी इसी तरह मदद और सपोर्ट करेगा जैसे हलाल रोज़ी कमाने वाले की करता है। लेकिन ये सिर्फ रहमानी जिस तरह मादी अमूर में काम करने वालों को सपोर्ट सिस्टम फराहम करता है, इसी तरह इखलाकी मैदान में भी इसका नतीजा निकलता है। चनाचा एक शख्स जो झूठ बोलेगा वो वक्ती फ़ायदा तो उठा लेगा, लेकिन तवील मुद्दत में वो लोगों के दरमियान झूठा मशहूर हो जाएगा और वो सारे नुकसानात समेट लेगा जो झूठ बोलने से पैदा होते हैं। इसी तरह एक शख्स अगर सारी जिंदगी फ्रॉड करता रहे और लोगों को धोखा देता रहे तो वो सोसाइटी में इस हैसियत से मशहूर हो जाएगा और एक वक्त आता है कि पकड़ा जाता है।
لیکن بعض اوقات ایک شخص ساری زندگی چوری، ڈاکہ، فراڈ اور کرپشن کے باوجود پکڑا نہ جائے یا اسے کوئی نقصان نہ پہنچے، یہ صرف رحمانی یا اسباب و علل کی دنیا کی بنا پر ہوتا ہے۔ اس قسم کے شخص کے لیے دنیا میں صفت رحمانی کسی اور طرح کام کرتی ہے اور اسے بے سکونی، بے برکتی، ٹینشن، ڈپریشن، اولاد کی جانب سے اذیت یا اسی قسم کے دوسرے عذاب میں مبتلا کر کے اس کی سزا کا تعارف پیش کرتی ہے۔ یہ سزا بعض اوقات پوشیدہ ہوتی ہے اور دیکھنے والوں کو نظر نہیں آتی، لیکن جس پر بیت رہی ہوتی ہے وہی اس کو جانتا ہے۔ اصلی سزا تو آخرت ہی میں ممکن ہے۔ صفت رحمان کا خلاصہ ہے کہ جو بوئے گے وہی کاٹو گے، یا اچھے کام کا اچھا انجام اور برے کام کا برا انجام۔ یہ نظام ربوبیت سب کے لیے کامل ہے، خواہ وہ خدا کا ماننے والا ہو یا اس کا انکاری، خواہ وہ اچھائی کا معاملہ ہو یا برائی کا۔ یہ معاملہ دنیاوی زندگی میں بھی ہے اور آخرت میں بھی، تو بالکل قطعیت کے ساتھ موجود ہوتا ہے، اور انسان آزاد ہے کہ وہ اپنی مرضی سے جو چاہے قبول کرے۔ صفت رحیم، صفت رحمان اسباب و علل کی دنیا کا تعارف ہے۔ تو صفت رحمانیت خدائے شفقت، رحمت، محبت کا اسباب و علل سے ماوار اظہار۔ صفت رحمان جزا و سزا کا نظام ہے، جبکہ صفت رحیم اس جزا کے نظام کا تیزی کے ساتھ اطلاق۔ جب ایک شخص آگے بڑھ کر خود کو خدا کی غلامی میں دے دیتا ہے، اپنا تن من دھن قربان کر دیتا ہے اور اپنی قیمتی وقت خدا کے لیے وقف کر دیتا ہے، تو یہی رحمانی سسٹم رحمیت میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اب وہ خدا کی براہ راست نگرانی میں زندگی بسر کرتا ہے۔ پھر یہ نظام اسباب سے ماوار ہو کر اس کے لیے رحمت، شفقت، مہربانی اور عنایت بن جاتا ہے۔ یہاں ضروری نہیں کہ ایسا شخص صرف مادی طور پر ترقی کرے، اس کا ارتقا داخلی اور خارجی دونوں میدانوں میں ہوتا ہے۔ وہ خارجی طور پر دولت، شہرت، عزت، سٹیٹس، اچھے تعلقات، اقتدار اور دیگر چیزوں سے مستفید ہو سکتا ہے، تو باطنی طور پر سکون، شخصیت کے ارتقاء، علم، حکمت، قرب الہی وغیرہ سے مستفید ہو سکتا ہے۔ یہ ممکن ہے کہ ایک شخص بظاہر دنیا میں غریب اور مجبور شخص کی حیثیت سے نظر آئے، لیکن لانگ ٹرم میں وہ ایک کامیاب شخص کی حیثیت سے ابھرتا ہے۔ صفت رحیمیت کا خلاصہ یہ ہے کہ جو لوگ خود کو خدا کے سپرد کر دیتے ہیں تو خدا بھی ان کا ہو جاتا ہے۔ صفت رحمان اور رحیم کا خلاصہ ایک مثال سے سمجھ آ سکتا ہے۔ ایک شخص اگر لگی بھندی نوکری کرتا ہے تو اسے لگی بھندی تنخواہ ملتی ہے۔ دوسری جانب کوئی شخص اگر اپنے مالک کی خدمت میں نوکری کے اوقات نہیں دیکھتا، نہ دن دیکھتا ہے نہ رات، تو اس کو انعام بھی پھر اسی کی مناسبت سے ملتا ہے۔ روز جزا کا مالک ہے۔ روز جزا سے مراد ہمارے لٹریچر میں صرف آخرت کا دن لیا جاتا ہے۔ عمومی طور پر تو یہ بات درست ہے، لیکن اس کا ترجمہ ہم دنیاوی زندگی میں بھی کرتے ہیں۔ اس دنیا میں بھی ہم جو عمل کرتے ہیں اس کا بدلہ پاتے ہیں۔ یہ بدلہ دینے والی ذات وہی رب ہے، چنانچہ بالواسطہ طور پر ہر بدلہ یعنی جزا و سزا کا مالک اللہ ہی ہے، لیکن وہ نظر نہیں آتا۔ روز جزا کے دن اصل میں وہ ظاہر ہو جائے گا۔ اس دنیا میں لوگ جب اسباب کے پردے میں ہی بدلے کو دیکھتے ہیں، تو روز جزا میں وہ اس پردے کے پیچھے اصل ہاتھ کو دیکھ لیں گے۔ وہ جان لیں گے کہ اصل مالک کون ہے۔ بدلے کے نظام میں ایک اہم بات یہ ہے کہ انسان کو کوشش کرنے کا تو اختیار ہے، اس کا بدلہ حاصل کرنے کا اختیار نہیں۔ مثال کے طور پر ایک طالب علم کو محنت کرنے کا اختیار ہے، لیکن اس کا نتیجہ لانے کا اختیار نہیں۔ اس کی کامیابی میں صرف اس کی محنت ہی کا پہلو نہیں بلکہ دیگر عناصر بھی شامل ہیں، جیسے امتحان دیتے وقت اس کی صحت کا برقرار رہنا، اس کی کاپی کا درست طور پر جانچا جانا، کسی فراڈ کا نہ ہو جانا وغیرہ۔
اس لیے بدلہ دینے کا مکمل اختیار خدا کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ دنیا میں بدلہ ملنے کا اصول آزمائش اور آخرت میں بدلہ ملنے کا اصول محنت ہے۔ یہاں جزا و سزا اسی صفت رحمانی کے تحت ہوگی، جس نے جو کام کیا ہوگا اس کے مطابق اس کا بدلہ دے دیا جائے گا، یعنی جو بدلے کا نظام اس دنیا میں نافذ تھا وہ کامل صورت میں آخرت میں ظاہر ہو جائے گا، چونکہ اس دن سارے کام حق کے مطابق ہوں گے، اس لیے برے کام کو چھپانا ممکن نہیں ہوگا، اور صرف اچھائی کا انجام اچھا ہوگا اور برائی کا انجام برا۔ اس دن بھی صفت رحمانی کا ایک پہلو رحمیت کا بھی اظہار ہوگا، چنانچہ خدا کے انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین کو الگ کر کے انہیں حساب و کتاب سے قرار دے کر براہ راست خدا کی قربت کا عطیہ دے دیا جائے گا۔ 3 آیات کا خلاصہ۔ سورۃ فاتحہ کی ان 3 آیات کو دیکھیں تو یہ خالصتاً علمی پہلو کی جانب نشاندہی کرتی ہیں، یعنی علمی طور پر یہ بتاتی ہیں کہ تمام تعریفوں کا مستحق اللہ رب العالمین ہے، اور اللہ کا پہلا تعارف یہ ہے کہ وہ رب عالمین ہے، یعنی تمام جہانوں کا پالنے والا اور آقا۔ وہ ایسا رب ہے جس نے صرف رحمانیت کے ذریعے جزا و سزا کا نظام دنیا اور آخرت میں نافذ کر رکھا ہے۔ یہ نظام ربوبیت اس قانون پر ہے، جو بوئے گے وہی کاٹو گے۔ اس کا مظاہرہ روز جزا کی صورت میں آخرت میں ظہور پذیر ہوگا، لیکن دنیا میں بھی اس کا مظاہرہ ہوتا رہتا ہے۔ اگلی 3 آیات۔ سورۃ فاتحہ کی اگلی 3 آیات ترازو کا دوسرا پلڑا ہے۔ پہلا پلڑا کامیابی کے علمی پہلو کی وضاحت کرتا ہے، جبکہ دوسرا پلڑا عمل کے پہلو کو واضح کرتا ہے۔ علم کے بغیر عمل ممکن نہیں، اور عمل کے بنا علم بیکار ہے۔ اگلی آیات اسی علمی پہلو کو عمل میں منتقل کرنے کو بیان کیا ہے۔ نمبر 4۔ اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ جب خدا کا ایک اجمالی تعارف مل گیا کہ وہی لائق تعریف ہے، وہی رب ہے، اس کا رحمانی اور رحیمی سسٹم پوری شان سے نافذ ہے، اور اسی کے ہاتھ میں دنیا اور آخرت کا بدلہ ہے۔ جب تنہاوی اس پوری دنیاوی اور دینی نظام کا مالک ہے اور تنہا تعریف کے لائق ہے، تو پھر تنہا اس کی بندگی کی جائے۔ عبادت کا مفہوم۔ عبادت کا مفہوم اس کا مطلب ایک جائز، حقیر اور پست غلام کا اطاعت گزاری کرنا ہے۔ یہاں عبادت کا مفہوم یہی ہے کہ خدا کے سامنے انتہائی عاجزی اختیار کیا جائے اور اس کی اطاعت کی جائے، اور اگر کسی کی اطاعت بھی کی جائے تو اس کو خدا کی اطاعت کے ذیل ہی میں کیا جائے، چنانچہ بغیر والدین، حکومت، اساتذہ وغیرہ کی جو اطاعت کی جاتی ہے وہ خدا کی اطاعت کے ذیل ہی میں کی جاتی ہے۔ غیر اللہ کی عبادت کا مفہوم یہی ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور ہستی کے مراسم، سجدہ اور اطاعت اس درجے میں کی جائے اور اس نیت سے کی جائے جو صرف اللہ ہی کو سزاوار ہے، یعنی مدد مانگنے کا مفہوم۔ اس علمی پہلو کو جان لینے کے بعد انسان جب خدا کی راہ میں قدم رکھتا ہے تو دنیاوی اور دینی زندگی میں قدم پر اسے مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ ان مشکلات سے نپٹنے کے لیے وہ در حقیقت خدا کی جانب ہی رجوع کرتا ہے اور اسی سے مدد مانگتا ہے۔ مدد مانگنے سے کیا مراد ہے یہ بھی جان لینا چاہیے۔ خدا کا رحمانی نظام اسباب کی دنیا ہے، چنانچہ اسباب کو کسی کام کو کرنے کے لیے استعمال کرنا دراصل خدا ہی سے مدد مانگنا ہے، کیونکہ اسباب خدا ہی کے بنائے ہوئے ہیں۔ چنانچہ ایک شخص بیماری دور کرنے کے لیے دعا استعمال کرتا ہے تو یہ بیماری دور کرنے کا وہ طریقہ ہے جو اسباب پر مبنی ہے، اور دعا استعمال کرنا خدا ہی مدد مانگنا ہے۔
इसी तरह किसी इंसान से कर्ज लेना या कोई चीज समझने के लिए मदद लेना मादी साहिल को इस्तेमाल करना है और खुदा की रहमानियत ही की तौफीक है। मदद की एक और किस्म होती है जो असबाब से होती है। असबाब से सिर्फ खुदा से मांगी जाती है और इसका तरीका भी खुदा ही बताता है। अगर इसकी खुदा के बताए हुए तरीके में ना मिले तो ये शिर्क तक ले जा सकती है। मिसाल के तौर पर मुशरिकीन मक्का फरिश्तों को खुदा की बेटी करार देकर इसको सिफारिश के लिए इस्तेमाल करते थे। खुदा ने कुरान में सबसे पहला एतराज ही ये किया कि इस बात की सनद अक्ल और फितरत या वही में दिखाओ कि ये खुदा की बेटियां हैं और खुदा इनकी बिला मशरूत बात सुनता और मानता है। इसी तरह जिन्नात से मदद मांगना भी खुदा की सिन के बिना था, इसलिए ये भी शिर्क करार पाया। दूसरी जानिब हम देखें तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में बयान होता है कि वो जिन्नात से काम लिया करते थे और जिन्नात इनके फरमाबरदार थे। यहाँ जिन्नात को इस्तेमाल करना, इनको इमारतें तामीर करवाने के इस्तेमाल करना किसी तौर शिर्क में नहीं आएगा, क्योंकि ये खुदा की इजाज़त से था और असबाब के तहत था। गैर अल्लाह से मदद मांगने का एक और मामला जमादात है, जैसे चांद, सूरज और सितारों और आग को खुदा का मजहर समझकर इनसे मांगना है। जाहिर है इसकी तरतीब भी अक्ल और फितरत और वही में हो जाती है। गैर अल्लाह से मदद मांगने की एक और मिसाल है बुजुर्गों को जिंदा समझकर इनके जरिए खुदा से सिफारिश कराना है। अगर इनकी तौफीक खुदा ने की है कि ये वगजीदा हस्तियां असल में जिंदा होते हैं और इनकी जिंदगी इस तरह की होती है कि हम इनसे राब्ता कर सकते हैं और ये भी हमसे राब्ता कर सकते हैं और खुदा के हजूर हमारी बात रख सकते हैं, हमारे लिए दुआ मांग सकते हैं और हमें नफा पहुंचा सकते हैं। अगर ऐसी तौसीक मौजूद है तो शिर्क नहीं, और शिर्क तो ये शिर्क है कि अल्लाह के सिवा किसी दूसरे से मांगने का मतलब ये है कि असबाब से मावारा खुदा की तौसीक या मंजूरी के बगैर किसी हस्ती या शय से मांगा जाए। नंबर 5, हमें सीधा रास्ता दिखाना। इस आयत का ताल्लुक आयत नंबर 2 से है। आयत नंबर 2 में बताया गया है कि वो रब रहमान रहीम है, तो अब इसी से रास्ता दिखाने की दरख्वास्त की जा रही है। आमतौर पर इस आयत को दीनी और आखिरत के मामला तक महदूद किया जा सकता है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि इस दुनिया में भी सीधा रास्ता खुदा ही दिखाता है, ख्वाह वो दुनियावी कामयाबी जैसे अच्छे कैरियर को मुंतहिब करने का मामला हो या आखिरत में कामयाबी का मामला। सीधा रास्ता दिखाने की दुआ दरअसल दुरुस्त फैसला साजी की दुआ है। खुदा के रहमानी निज़ाम में कामयाबी के लिए सिर्फ जज्बात, नाराबाजी और अल्लाह की ज़रबों से काम नहीं चलता। इस निज़ाम में कामयाबी के लिए सबसे पहले इन असबाब से जाना जाता है जो कामयाबी के बुनियादी अनासिर हैं। इन मादी असबाब को करोड़ समझ लेने के बाद और इस्तेमाल कर लेने के बाद ही खुदा की नुसरत जमीन पर उतरती है। चनाचा जंगो बदर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम दस्तयाब वसाइल इस्तेमाल की। जितने लोग मौजूद थे सब ने जंग में हिस्सा लिया। जंग की जगह का इंतखाब मुशव्वरत से किया गया। ये तमाम इक़दाम करने के बाद ही मुमकिन हुआ कि खुदा के फरिश्ते ज़मीन पर उतरे और मुखालिफिन को ख़त्म कर दिया। तो सिरातुल मुस्तकीम का मतलब कामयाबी का रास्ता है जो आखिरत और दुनिया दोनों के लिए है। इसी रास्ते की जानिब रहनुमाई की दरख्वास्त रहमान और रहीम से की जा रही है ताकि इसके निज़ाम या परवरिश में शख्सियत को तरक्की दी जा सके। अब खुदा से ये दरख्वास्त किस तरह की जाती है या की जानी चाहिए, ये मामला सिर्फ ज़ुबानी ही नहीं अमली भी है, क्योंकि ये आयत अमल के पलड़े से मुतल्लिक है, इसलिए ये इल्मी मामला नहीं अमली
मुस्तकीम की दरख्वास्त करना दरअसल तमाम दस्तयाब वसाइल को बरोए कार लाकर रहनुमाई की दरख्वास्त करना है। जैसे एक तालिबे इल्म ये फैसला करने जा रहा है कि किसी फील्ड का इंतखाब करे, तो वो सबसे पहले तो फैसला साजी के तमाम असूलों को जहन में रखे, लोगों से मुशावरत करे, मालूमात इकट्ठा करे और इसकी बुनियाद पर फैसला करे। इस तालिबे इल्म का ये सारे काम करना और दरअसल सिफ्त रहमानी की वर्किंग को समझना है, यानी खुदा के बनाए हुए कामयाबी के असूलों को जानना और इस्तेमाल करना है। खुदा की सिर्फ रहमानी और रहनुमाई की दरख्वास्त करना दरअसल खुदा ही से दरख्वास्त करना है कि वो इससे सीधे रास्ते की जानिब ले जाए। अब जो भी इन कवानीन को जानकर इन पर अमल करेगा वो दुनियावी तरक्की का रास्ता पा लेगा, हुआ इसका ताल्लुक किसी भी मजहब से हो। अलबत्ता आखिरत में कामयाबी के लिए खुदा की वफादारी शर्त है, यानी जन्नत सिर्फ रहमियत की अता है। नंबर 6, इन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया, इन लोगों का नहीं जिन पर गज़ब किया है, और ना ही गुमराहों का। ये आयत इसी सूरह की आयत नंबर 3 का जोड़ा है, जिसमें कहा गया कि अल्लाह ही जज़ा का मालिक है, यानी किसी भी काम का बदला देना असलन खुदा के इख्तियार में है, यानी तमाम इल्म और अमल के बावजूद असल इख्तियार अल्लाह ही के हाथ में है। तो इस आयत में मतीन तौर पर इन लोगों के रास्ते पर चलने का कहा जा रहा है जिन पर इनाम हुआ है, और इनकी राह पर चलने से गुरेज की दुआ की जा रही है जिन पर गज़ब हुआ या जो भटक गए। ये आयत पूरी सूरह फातिहा का निचोड़ है। असल में ये वो मंजिल है जहाँ सूरत फातिहा के कारी को लाना मकसूद है। खुदा की तारीफ, इसके रहमानियत के निज़ाम और इसके बदले की ताकत के अदराक के बाद इसी की इबादत की जा रही है और इसी से मदद मांगी जा रही है। इसी के निज़ाम के तहत दुरुस्त फैसला साजी की जा रही है। इस फैसला साजी में एक अहम किरदार केस स्टडीज का भी होता है। हम अपने इर्द गिर्द बेशुमार ऐसी शख्सियात देखते हैं जो या तो कामयाब दिखाई देते हैं या भटके हुए मालूम होते हैं, या यूं लगता है कि इन पर खुदा गज़ब नाजिल हुआ है। इन लोगों की जिंदगी हमारे लिए मशले राह होती है। ये केस स्टडी हम दुनिया की जिंदगी में भी इख्तियार रखते हैं और आखिरत में भी। मिसाल के तौर पर सबसे पहले पैगंबरों की जिंदगी आती है। पैगंबर खुदा की रहमानी निज़ाम से ना सिर्फ आगाह होते हैं बल्कि वो खुदा की सिफ्त रहमियत के तहत भी होते हैं। इनके बारे में एक गलत तस्वुर ये पाया जाता है कि ये दुनियावी तौर पर नाकाम शख्सियात होते हैं क्योंकि गरीब और मजबूर होते हैं। ये ना इनकी जिंदगियों का ज़ाहरी मुताला है। आमतौर पर पैगंबर अपनी जिंदगी के फैज़ में एक ऐसी शख्सियत नजर आते हैं जो दुनियावी तौर पर महरूम तबके से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन ये खुदा के रहमानी निज़ाम को जानते हुए इस फेज को सब्र इस्तकामत और हिकमत के साथ गुजार लेते और अपने साथ एक मुख्तसर हम ख्याल लोगों पर मुश्तमिल गिरोह बना लेते हैं। अगले मरहले में इनके मुखालफिन तबाह कर दिए जाते और ये महरूम गिरोह इस ज़मीन का वारिस बन जाता है। तो दुनियावी तौर पर भी असल कामयाबी इन्हीं पैगंबरों की जमात को मिली। दूसरी जानिब वो लोग थे जो खुदा के रहमानी निज़ाम के सिर्फ ज़ाहिरी पहलू को जानते थे। वो ज़ाहिरी पहलू मादी असबाब का था। जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा कि खुदा का रहमानी निज़ाम सिर्फ मादी असबाब व अलल का नाम नहीं, इसमें निज़ाम अखलाकी मामलात भी इतने ही अहम हैं जितने मादी। जिस तरह एक शख्स का आग में डालने का लाज़मी नतीजा हाथ जल जाना है, ऐसे ही झूठ बोलने का निज़ामी अंजाम बेतबार हो जाता है। लेकिन पहला मामला बहुत जल्द नजर आ जाता है और दूसरे मामले का नतीजा देर से निकलता है। चनाचा पैगंबर जब हक को जानकर और इनको मानकर और समझकर महज शॉर्ट
ٹرم مفادات کے لیے لانگ ٹرم فائد کو چھوڑ دیتے ہیں تو خدا کا رحمانی نظام انہیں یہ شارٹ ٹرم فائد دے دیتا ہے، لیکن جو ہی ان کی مدت پوری ہوتی ہے ان کو اس کا فائدہ ملنا بند ہو جاتا ہے اور خدا کا رحمانی نظام انہیں مزید کسی لانگ فائدے کو حاصل کرنے سے قبل انہیں فنا کر دیتا ہے۔ انہوں نے یہی چاہا تھا اور سسٹم نے یہی کچھ انہیں دے دیا۔ انعام یافتہ لوگوں اور غضب کا سامنا کرنے والے گروہ کے درمیان اور گروپ ہوتا ہے جسے صالحین یا بٹکے ہوئے لوگ کہا جاتا ہے۔ یہ گروہ ان دو انتہاؤں کے درمیان ہوتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ابھی حق کا اس درجے میں انکار نہیں کیا کہ ان پر غضب نازل ہو۔ ان کے بھٹکنے کی دو بنیادی وجوہات ہوتی ہیں، یا تو یہ علمی طور پر ناقص مقام پر ہوتے ہیں یا عمل کے لحاظ سے غلط جگہ پر کھڑے ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں یہ تین گروہ متعین طور پر مل جاتے ہیں۔ انعام یافتہ لوگ، پیغمبر، ان پر ایمان لانے والے صحابی ہیں۔ مغضوب لوگ، کفار مکہ کے ہلاک کر دیے جانے والے گروہ اور مدنی دور میں جلا وطن کیے جانے والے یہود ہیں، جبکہ صالحین یعنی گمراہ لوگوں میں منافقین، کمزور ایمان والے لوگ اور ایمان نہ لانے والے عیسائی شامل ہیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔